मोदी का पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने का खुला एतराफ। बराह रास्त पाकिस्तानी अवाम को धमकियां दे डाली। कहा पाकिस्तानियों रोटी खाओ वरना मेरी गोली खाओ। तर्जुमान वजारत खारजा ने मोदी के बयान को नफरत अंगेज और पुरतशद्दुद करार दे दिया। कहा तबसरों में नफरत पर मबनी तशद्दुद का मुतालबा इंतहाई परेशान कुन है। ऐसे बयानात यूएन चार्टर के बुनियादी उसूलों की सरीहन खिलाफ वर्जी हैं। मकसद कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों से तवज्जो हटाना है। आलमी बरादरी बयान का नोटिस ले। खित्ते में अमन के लिए भारत के साथ बातचीत को तैयार। जारियत हुई तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने फिर खबरदार कर दिया। ईरानी सदर के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा पाकिस्तान मसला कश्मीर समेत तमाम मसाइल को मुज़ाकरात की मेज पर हल करना चाहता है। वक्त का तकाजा है आलमी बरादरी गजा के लिए आवाज उठाए। मार्के हक में हिमायत पर तेहरान से इज़हार तशक्कुर। पुरअमन एटमी प्रोग्राम पर ईरान की हिमायत का ऐलान। सदर मसूद पेज़ेश्कियान का पाक भारत जंग बंदी का खैर मकदम। वजीर आजम की ईरानी सुप्रीम लीडर से मुलाकात। भारतीय जारियत से आगाह किया। ईरान के साथ स्ट्रेटेजिक ताउन मजीद मजबूत बनाने का अज़म। आयतुल्लाह खामनाई को दौरा पाकिस्तान की दावत। पाकिस्तान को इस्लामी दुनिया में अहम मकाम हासिल। गजा पर इसराइली कब्जे के खात्मे के लिए मिलकर काम करना होगा। ईरानी सुप्रीम लीडर का एक्स पर पैगाम। दोनों मुल्कों के दरमियान वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वफ्द के अरकान की शिरकत। सऊदी अरब में जिलहज का चांद देखने के लिए इजलास आज होगा। सऊदी सुप्रीम कोर्ट की अवाम से ताउन की अपील। चांद नजर आने पर वकूफ अरफा 5 जून को होगा। पाकिस्तान में भी मरकजी रोयत हिलाल कमेटी की बैठक आज इस्लामाबाद में होगी। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित में बादल बरसने को तैयार। आज से 31 मई तक बारिशों की पेशगोई। इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों में आंधी और बारिश की पेशगोई। चंद मकामात पर ज्वालाबारी और तेज बारिश हो सकती है। बलूचिस्तान में भी आंधी और बारिश मुतवक्के। एनडीएमए ने मुतालिका महकमों को एडवाइजरी जारी कर दी। बजट में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने का इशारा। टैक्स रिटर्न फॉर्म सादा बना रहे हैं। कर्जों की अदायगी का बोझ कम होने की तवक्को है। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगज़ेब पुरुमीद। कहा अफवाज पाकिस्तान की जितनी मदद कर सके करेंगे। माली ज़रूरियात को तरजीही बुनियादों पर पूरा किया जाएगा। ये सिर्फ फौज की नहीं पाकिस्तान की ज़रूरत है। जिस तरह भारतीय जारियत के वक्त कौम मुत्तहिद हुई, अब मुआशी मैदान में भी वही अज़्म दिखाना होगा। पॉलिसी रेट में नुमाया कमी के मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब हुए। IMF अहदाफ पूरे ना करते तो मुश्किल पेश आती। मुआशी बेहतरी के लिए इत्तेहादियों की मुशावरत से दिलेराना फैसले करेंगे। मोदी का पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने का खुला एतराफ। बराह रास्त पाकिस्तान के अवाम को धमकियां दे डाली। कहा पाकिस्तानियों रोटी खाओ वरना मेरी गोली खाओ। तर्जुमान वजारत खारजा ने मोदी के बयान को नफरत अंगेज और पुरतशद्दुद करार दे दिया। कहा तबसरों में नफरत पर मबनी तशद्दुद का मुतालबा इंतहाई परेशान कुन है। ऐसे बयानात यूएन चार्टर के बुनियादी उसूलों की सरीहन खिलाफ वर्जी हैं। मकसद कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों से तवज्जो हटाना है। आलमी बरादरी बयान का नोटिस ले। भारतीय रुकने असेंबली शशि थरूर की अमेरिका में बैठकर डोनाल्ड ट्रंप पर तनकीद। ट्रंप को सियासी बसीरत से आरी शख्सियत करार दे दिया। कहा ट्रंप में दानिशमंदाना सलाहियतों का फुकदान है। 4 से 5 अमरीकी सुदूर से मिल चुका हूँ। सबकी अपनी एक क्लास थी मगर ट्रंप में वैसी खूबी नहीं। M6 और M10 दोनों को इकट्ठा शुरू कर रहे हैं और इसको इंशाल्लाह हम कनेक्ट करेंगे कराची पोर्ट के साथ। मेरा अपना टारगेट है कि ये 2 साल के अंदर हम प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट करें। कराची का मसला पाकिस्तान का मसला है, टॉप प्रायोरिटी लिस्ट है। उसमें सबसे ऊपर जो है वो M6 और M10 है। मैं अपने सिंध के भाइयों से, कराची के बहन भाइयों से ये वादा करता हूँ कि इंशाल्लाह ताला आपको अनकरीब M6 के ऊपर और M10 के ऊपर इंशाल्लाह काम होता नजर आएगा। हैदराबाद ता सखर मोटरवे पाकिस्तान की शहरक। M6 और M10 एक साथ शुरू कर रहे हैं। दोनों मंसूबे 2 साल में मुकम्मल करेंगे। वफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान पुरुमीद। कहा दोनों मोटरवेज को कराची पोर्ट से लिंक करेंगे।
آئندہ 15 روز میں فیزیبلٹی رپورٹ وزیر اعظم کے سامنے پیش کریں گے۔ شہباز شریف نے کراچی کے مسائل خصوصی طور پر حل کرنے کا کہا ہے۔ لیاری ایکسپریس وے پر انٹرچینجز کو مزید بہتر کرنے کا اعلان۔ عبدالعلیم خان کی وزیر اعلیٰ سندھ سے بھی ملاقات۔ M6 اور نیشنل ہائی وے جام شروع منصوبے پر بات چیت۔ پشاور میں خیبر پختونخوا حکومت کی مبینہ کرپشن کے خلاف پیپلز پارٹی کا احتجاج۔ مظاہرین کی ریڈ زون میں داخل ہونے کی کوشش، گیٹ توڑ دیا۔ بانی کی رہائی کے کیمپ کو بھی آگ لگا دی۔ پولیس کی مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے شیلنگ۔ اوچھے ہتھ کنڈوں سے ڈرنے والے نہیں، بلاول بھٹو کی مذمت۔ کہا نااہل اور کرپٹ خیبر پختونخوا حکومت کا تعاقب جاری رکھیں گے۔ جہلم میں گھر سے 18 سالہ گھریلو ملازمہ کی تشدد زدہ لاش برآمد۔ خاتون سمیت 3 افراد زیر حراست۔ پولیس کے مطابق مقتولہ پر چند روز قبل زیورات کی چوری کا الزام لگایا گیا تھا۔ راولپنڈی میں باپ کا مبینہ تشدد، 1.5 سال کی بیٹی قتل، مقدمہ درج۔ والدہ کے مطابق شوہر نے فون پر بتایا بچی سیڑھیوں سے گر گئی۔ دوسری بیٹی نے بتایا والد نے عنایت فاطمہ کو لاتوں اور مکوں سے مارا۔ ملزم پہلے بھی بچوں پر تشدد کرتا تھا۔ انٹرنیٹ صارفین ہوشیار، خبردار۔ عالمی سطح پر 18 کروڑ سے زائد صارفین کے پاس ورڈز اور حساس معلومات چوری ہونے کا انکشاف۔ پاکستان کی نیشنل سائبر ایجنسی ٹیم کی ایڈوائزری جاری۔ گوگل، فیس بک اور ایپل سمیت بڑی کمپنیوں کے صارفین شامل۔ فوری طور پر پاس ورڈ تبدیل کرنے کا مشورہ۔ ڈیٹا لیک سے شناخت چوری، اکاؤنٹ ہیک اور سائبر حملوں کا خطرہ۔ انگلینڈ کے شہر لیورپول میں جشن، غم میں تبدیل۔ وکٹری پریڈ کے دوران 53 سالہ ڈرائیور نے شہریوں پر گاڑی چڑھا دی۔ 4 بچوں سمیت 47 افراد زخمی، 27 زخمی اسپتال منتقل۔ 2 کی حالت تشویشناک، ڈرائیور گرفتار۔ پولیس کا کہنا ہے واقعہ دہشت گردی کا نہیں، انفرادی فعل ہے۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کا واقعے پر افسوس کا اظہار۔ غزہ میں اسرائیلی دہشت گردی جاری، اسکول اور اسپتال پر بمباری۔ 18 بچوں سمیت مزید 53 فلسطینی شہید۔ 24 گھنٹوں میں 81 شہادتیں، شہداء کی تعداد 53,977 ہو گئی۔ غیر قانونی یہودی آباد کاروں کا مسجد الاقصی پر دھاوا، 1200 سے زیادہ افراد کی اشتعال انگیزی۔ اسرائیلی انتہا پسند وزیر بھی شامل۔ حماس اور امریکہ غزہ جنگ بندی معاہدے کے مسودے پر متفق۔ مجوزہ معاہدے میں 10 اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کے بدلے جنگ بندی کی تجویز۔ 5 یرغمالی جنگ بندی کے پہلے روز اور باقی 5 آخری روز رہا ہوں گے۔ اسرائیل کی ہٹ دھرمی برقرار، جنگ بندی معاہدے کا نیا مسودہ مسترد کر دیا۔ آج یا کل یرغمالیوں کے معاملے پر کچھ اعلان کر سکتے ہیں، اسرائیلی وزیر اعظم کا بیان۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کی T20 سیریز کے لیے تیاریاں شروع۔ قذافی اسٹیڈیم میں فیلڈنگ، بیٹنگ اور بولنگ کی مشقیں۔ پاکستان ٹیم کے نئے کوچ مائک ہیسن کہتے ہیں ہمیں جارحانہ کے ساتھ سمارٹ کرکٹ کھیلنا ہوگی۔ عید قربان قریب آتے ہی مویشی منڈیوں میں رونقیں، خریداری کے لیے لوگوں کے پھیرے۔ کراچی کے گلشن اقبال میں ہیوی ویٹ قربانی کے جانوروں کی انٹری۔ لال بادشاہ، بگ ڈیڈی اور مسٹر ورلڈ کی دھوم۔ شہریوں کا قربانی کے جانوروں سے محبت کا اظہار۔